بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى قاف موٹا کر پڑھنا صحیح نا وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى من नहीं करना من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ضاد को लाम के साथ मिलाना है ضالا فهدى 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 ووجدك عائلا فأغنى बड़ी मत को 5 उंगली खींच के फिर आगे जाना ठीक है ना तो कोई 2 उंगली खींच रहा है कोई 5 उंगली कोई 5 उंगली भी ज्यादा खींच रहा है ठीक है ना ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر
कौन सा आ रहा है? इजहार का कायदा लग रहा है, सही है, हरूफ हल्की में से हार है, तो यहाँ पर गुन्ना नहीं करना हमने, ठीक है ना। और सीन को सीधा खींच लें। वअम्मस्साइल फला तन्हर, وأما بنعمة ربك فحدث. وأما بنعمة ربك فحدث. हा निकालना है, सा निकालना है। फहद्दिस, आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु